बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, अपने बेटों को सिर्फ मर्द नहीं बल्कि मुआशरे का मुहाफिज भी बनाएं, क्यों उनके लिए ऐसी बेहतर ज़िंदगी बनाइए कि वो ज़िंदगी में कभी भी परेशान ना हो। दोस्तों, तो आप भी जो भी कोई भाई मेरे चैनल पे नया आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बात दिल से सुने करो मेरे दोस्तों, आखिरी वीडियो तक सुने करो मेरे प्यारे हजरात। तो उनको इस तरह की तालीम तरबियत दी जाए कि वो दुनिया में कभी भी किसी के भी लिए भी परेशानी ना बने। उनके अंदर एक ऐसी काबिलियत पैदा करें जो मुआशरे की औरत हिफाजत बख्शें, यानी कि किसी भी औरत की वो हिफाजत कर सके और या हिफाजत बख्शें उनको। और उस मुआशरे की हर माँ बहन बेटी चाहे वो किसी की भी हो, उसकी हिफाजत कर सके मेरे प्यारे दोस्तों। ऐसे अपने बेटे को तरबियत दीजिए, क्योंकि जो ताकत अल्लाह पाक ने मर्द के अंदर रखी है वो ताकत किसी औरत में नहीं पाई जाएगी। दोस्तों, यह आप भी जानते हो, औरत जात बहुत ही नाजुक होती है मेरे प्यारे हजरात, लेकिन अल्लाह ताला ने मर्द को बहुत ज़्यादा ताकत बख्शी है और उस ताकत को वो गलत इस्तेमाल ना कर सके, तो ऐसी उसको तरबियत मिलनी चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों। और मर्द ही को अल्लाह पाक ने औरत का मुहाफिज बनाया है और उस मर्द को हिफाजत करने के काबिल एक अच्छी और नेक तरबियत ही बना सकती है मेरे प्यारे दोस्तों। वो सिर्फ माँ बाप के हाथों में होता है कि अपने बेटे को किस तरह की तरबियत देनी होगी मेरे दोस्तों। जिसका जिम्मेदारी अल्लाह पाक ने उसके माँ बाप या उसके आबाओ अजदा को अदा की है। दोस्तों, हमारे मुआशरे का मर्द जब तक उस काबिल नहीं होगा कि वो मुहाफिज की जिम्मेदारियां संभाल सके, तो जब तक उस मुआशरे का 50% पकड़ाव खत्म नहीं होगा मेरे प्यारे हजरात। मर्द की अच्छी तरबियत हर औरत के ऊपर असर अंदाज होती है। उसके अच्छे इखलाक का शहर हर औरत पर तारी होता है। जब मुआशरे के मर्द के पास ही अच्छी तरबियत और औरत की इज्जत करने वाले गट्स नहीं होंगे, तो मुआशरे की हर औरत शहरज़दा हो जाएगी मेरे प्यारे दोस्तों। आज के ज़माने में देख लो, औरत बिल्कुल महफूज नहीं होती मेरे प्यारे दोस्तों। कहीं भी किसी भी मुल्क में लगा लो, औरत महफूज नहीं है मेरे प्यारे हजरात, क्योंकि माँ बाप ने उस मर्द को ऐसी तरबियत नहीं दी कि उसको पता लगे माँ कौन है, बहन कौन है, बेटी क्या है। अगर अच्छी तरबियत होती तो इंशाअल्लाह ताला वो मर्द अच्छे काम करता। नस्लों की नस्लें बर्बाद हो जाएंगी मेरे प्यारे दोस्तों। मर्द नेक होना आधे मुआशरे के लिए बेहतरी का रास्ता होता है, क्योंकि एक मुआशरा बनता ही मर्द और औरत से मिलकर है। औरत मर्द के बगैर नामुकम्मल है और मर्द औरत के बगैर अधूरा है। जब उस मुआशरे में औरत के मुहाफिज मौजूद होंगे तो उस मुआशरे में से गंदगी खत्म हो जाएगी मेरे प्यारे दोस्तों। औरत महफूज होगी, चाहे किसी भी दुनिया किसी भी मुल्क की औरत हो, वो महफूज रहेगी, क्योंकि ये सब माँ बाप के हाथों में होता है। अपने बेटों को मर्द बनाना नहीं है कुछ आसान। मर्द तो जानवर भी होते हैं दोस्तों। इंसान को अल्लाह ताला ने वो ताकत बख्शी हुई है कि वो कैसी भी मखलूकात हो और कुछ भी कर सकता है इंसान मेरे दोस्तों। तो इसलिए अपने बच्चे को, अपने बेटों को मर्द बनाना कोई आसान बात नहीं है। उसको ऐसी तरबियत मिलनी चाहिए कि वो हर एक की हिफाजत कर सके। दोस्तों, औरत की इज्जत पामाल करने वाले लोग खौफजदा हैं। औरत हर डर के बगैर अपनी जिंदगी गुजारेगी।
جب کسی معاشرے میں سے عورت کے محافظ ختم ہو جاتے ہیں تو اس معاشرے میں انتہا وحشی جانور جنم لیتے ہیں، جیسے کہ آج ہو رہا ہے میرے دوستو، کیونکہ اچھے مرد نہیں ہیں، ہر کوئی ایسا بنتا جا رہا ہے دن پہ دن، ہر طرف درندگی پھیل جاتی ہے دوستو، جب معاشرے میں یعنی کہ ایسے حالات، ایسے ماحول بن جاتا ہے میرے پیارے دوستو، لوگوں کے اندر ہوش کی نئی نئی روحیں جنم لینے لگتی ہے دوستو، ایسا ماحول بن جاتا ہے کہ پوچھو مت دوستو، معاشرہ فتنہ و فساد کی طرف یعنی کہ ماحول فتنہ و فساد کی طرف جانے لگتا ہے، کیونکہ جس معاشرے میں جس ماحول میں عورت کی حفاظت نہیں ہوگی اس معاشرے میں نسلوں کی حفاظت بھی نہیں ہو سکتی۔ اور آج کا زمانہ دوستو اس حال پہ پہنچ گیا ہے، کوئی نہیں، کسی کا کچھ بھروسہ نہیں دوستو، کیونکہ عورت چاہے برہنہ ہو یا پردے میں، یعنی کوئی پردے دار ہو یا بے پردہ ہو، میں جانوروں کی وحشت اور درندگی انہیں کہیں بھی نہیں چھوڑ سکتی میرے پیارے حضرات، کیونکہ ماحول ہی ایسا بنا گیا ہے دوستو، ایسا معاشرہ بنا گیا ہے آج اس زمانے میں۔ کسی بھی ملک میں چلے جاؤ دوستو، یہ عورت پہ کتنی پریشانی آتی ہے، عورت کو اس طرح سے دیکھتے ہیں لوگ کیونکہ ان کے ماں باپ نے ان مرد کو وہ تربیت نہیں دی جو دینی چاہیے تھی، جو ملنی چاہیے تھی اسلام کے مطابق۔ یہاں عورت کے برہنہ ہونے کے قصور 30% اور مرد کے اندر موجود ہوش کا قصور 60% ہوتا ہے میرے دوستو۔ یہاں کا مرد ننھی منی سی جانوں تک کو نہیں چھوڑتا، جو آج کے زمانے میں ہو رہا ہے دوستو، کہیں پہ بھی جگہ ہو، ہندوستان پاکستان کسی بھی ملک میں چلے جاؤ، ایسے درندگے پیدا ہو چکے ہیں اس دنیا میں میرے پیارے حضرات، کیونکہ ان کو ان کے ماں باپ نے اچھی تربیت نہیں دی۔ اگر اچھی تربیت ان کو مل گئی ہوتی تو انشاءاللہ تعالی وہ مرد بنتے، وہ لوگ اپنے دوست اپنے بیٹوں کو جب جنم دیتے ہیں اس کو وہ تربیت نہیں سکھاتے، اس کو ایسی تربیت میں ڈال دیتے ہیں کہ وہ دنیا کا ہی اور ایسا درندہ بن جاتا ہے کہ پوچھو مت دوستو۔ اپنی بہنوں کو ایسے لوگ بھی ہیں اپنی بہنوں تلک کو نہیں بخشتے، ایسے درندے کے بن گئے ہیں دوستو اس زمانے میں، یہ ایسا دور چل گیا ہے دوستو۔ ان گنت چھوٹی چھوٹی بچیوں کو اپنی درندگی کا نشانہ بنا لیتے ہیں۔ اس معاشرے کے مرد کے اندر سے مردانگی اور خدا کا خوف ختم ہو گیا ہے دوستو، کیونکہ یہ ماں باپ کے ہاتھوں میں ہوتا ہے سب کچھ۔ ماں باپ انہیں اچھی بات سکھاتے تو شاید وہ اچھے ہی اعمال اور اچھے مرد بنتے۔ اس معاشرے کے مردوں کو ماں کی وحشت والی تربیت کی بہت سخت ضرورت ہے دوستو۔ جوان کے اندر اس بات کا احساس پیدا کریں گی کہ ایک مرد عورت کی حفاظت کا شاہکار ہے، حفاظت کرنے والا ہے، یہ اپنے ماں باپ اپنے بچوں کو ایسی تربیت دیں۔ اگر میری باتیں دوستو آپ کو سمجھ میں آئی ضرور کامنٹ باکس میں ضرور بتانا، ایک بار تو بتانا کہ میں نے کیا بتایا، کیا سچ بولی۔ اس لیے میں سبھی کے ماں باپ سے یہی کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو، بیٹے کو خاص کر کے ایسی تربیت دیں کہ دوسروں کی وہ عزت کرنا سیکھے عورت کی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔